नाश्ता लगा दिया है माशाल्लाह। तो अभी पहले नाश्ता करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे नए व्लॉग में आप सबको वेलकम, खुश आमदीद। तो आज जुम्मतुल मुबारक का दिन है। सुबह सुबह मदरसे आया हूँ। यहाँ से उस्ताद मोहतरम को उठा के अड्डा अनार शाह पे छोड़ना है, क्योंकि उन्होंने जुम्मा जो है वो मियाँ वाली पढ़ाना है। तो सुबह सुबह उस्ताद मोहतरम को अड्डे पे छोड़ते हैं। तो आज की रूटीन देखते हैं, इंशाल्लाह दिलचस्प व्लॉग बनेगा। जुम्मतुल मुबारक का दिन है, बहुत ज़्यादा खुश हैं। जुम्मा भी पढ़ेंगे और दोस्तों से मुलाकातें भी करेंगे, इंशाल्लाह मज़ा आएगा आज। सूरज जो है अभी तुलू हो रहा है और ऊपर देखें आज मौसम जो है ना काफ़ी ठंडा है, इधर उधर बादल आए हुए हैं। सुबह सुबह अनार शाह पे पहुँचे हैं तो देखें कि दुकानें वगैरह बंद हैं, क्योंकि सुबह सुबह का टाइम है, अभी सूरज तुलू हुआ है और रोड पे भी इतनी रौनक नहीं है। देखें अड्डा अनार शाह पे पहुँचे ना, वहाँ ज़्यादा देर थी टाइम को, ठीक है। तो फिर हम फौरी तौर पे दरिया खान सिटी चले आए, क्योंकि यहाँ तो काफ़ी टाइम आते हैं ना जो मियाँ वाली जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ से अल्लाह करे कि कोई ना कोई टाइम आ जाए जिस पे उस्तादों को बिठा के फिर मैं घर चलूँगा। अभी सिटी दरिया खान पहुँचा है, मशहूर फुआरा चौक साहब का फुआरा चौक, और हाल में इसको शुहदा चौक भी बोलते हैं, ठीक है। तो मैं भी शुहदा चौक पे ही हूँ। ये है जी सामने। जब हम छोटे होते थे ना तो इधर रहते थे, तो इसको बोला जाता था फुआरा चौक, अब इसको शुहदा चौक भी बोलते हैं। तो फाइनली ये है कि पाकीज़ा ट्रेवल रावलपिंडी इस्लामाबाद, ठीक है, ये बता फैल जाएगी। तो टाइम आ गया, उस्ताद मोहतरम बैठ गया टाइम में, तो मैं अब इजाज़त लेकर के घर चलूँगा। ये हैं जी मौलाना कारी मोहम्मद अयूब, ठीक है। ये आज से तकरीबन 12 साल पहले मेरे उस्ताद रहे हैं। मैंने इनसे भी थोड़ा सा कुरान पाक पढ़ा था, मदरसा जामिया मस्जिद गुलजार मदीना दरिया खान में ना। उस्ताद मोहतरम की मोहब्बत देखें कि तकरीबन 12 साल के बाद मुलाकात हुई। तो उस्तादों ने बोला कि मेरे घर से हो के जाना। तो अभी मैं घर आया हूँ उस्ताद मोहतरम की, पहले मुलाकात करते हैं उस्ताद से। तो उस्ताद मोहतरम के जो है ना छोटे छोटे बेटे हैं माशाल्लाह, कारी मोहम्मद तलहा साहब। ये बहुत छोटे हुआ करते थे तब जब मैं उस्ताद मोहतरम के पास पढ़ा करता था, तो ये बिल्कुल छोटे थे। आज माशाल्लाह जो है इन्होंने मुसल्ला भी सुनाया है मुक़द्दस माह रमज़ान में, कुरान पाक भी सुनाया, इधर शहर में सुनाया था जी जी। अच्छा माशाल्लाह। तो ये छोटे छोटे बेटे हैं उस्ताद मोहतरम के। तो ये कुछ उस्तादों ने तकल्लुफ़ कर दिया है, चलें अल्लाह पाक इनको खुश रखे। उस्ताद मोहतरम की शफ़क़त देखें, काफ़ी देर में ठहरा और आज पुरानी यादें ताज़ा हुई, ठीक है। तो भाई उमर फ़ारूक साहब, ये बड़े बेटे हैं उस्ताद मोहतरम कारी अयूब साहब के, ये मेरे साथ ही पढ़ते रहे, हिफ़्ज़ ग़ालिबन इकट्ठे ही किया था दरिया खान में, ठीक है। तो अब ये वकालत का कोर्स कर रहे हैं माशाल्लाह। बहुत ज़्यादा खुशी हुई है मुझे, काफ़ी अर्सा के बाद जो आज मुलाकात हुई तो पता चला। तो फैसलाबाद में होते हैं भाई उमर फ़ारूक साहब। तलहा साहब के मुतल्लिक़ मैं जो है ना पहले आपको बता चुका हूँ। बाकी ये है कि नाश्ता लगा दिया है माशाल्लाह। तो अभी पहले नाश्ता करते हैं। तो भाई उमर फ़ारूक साहब से मिलकर बहुत ज़्यादा खुशी हुई है। अल्लाह पाक आपको खुश रखे, अल्लाह पाक आपको कामयाब करे। तो हमारे नाजरीन व्यूअर सब्सक्राइबर आपको देख रहे हैं, तो मैं इनसे भी रिक्वेस्ट करूँगा कि आपके लिए खसूसी दुआएं करें, अल्लाह पाक आपको कामयाब करें। तो पहले करते हैं जी नाश्ता, तो फिर जो है ना मैं फौरी तौर पे इजाज़त लेके घर चलूँगा इंशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी अरसा के बाद ना आज अपने उस्ताद मोहतरम कारी अयूब साहब से मुलाकात करके यकीन माने बहुत ज़्यादा खुशी हुई है। और इससे बढ़ के ज़्यादा खुशी ये हुई है कि उस्ताद मोहतरम के जितने भी बच्चे हैं माशाल्लाह सारे के सारे कामयाब ठहरे, एक मिशन, एक मकसद, एक पैशन को लेके चल रहे हैं। जिस तरह बड़े जो है ना बेटे उमर फ़ारूक साहब जो मैंने दिखाया वो वकालत का कोर्स कर रहे हैं, एडवोकेट बन रहे हैं और उनका आखिरी साल चल रहा है, आखिरी सेमेस्टर है। और उससे छोटे हैं वो डॉक्टर बन गए हैं, ठीक है, शायद के माल मवेशियों के ना डॉक्टर बन गए हैं। और छोटे छोटे वाले जो तलहा साहब बैठे थे वो FA कर रहे हैं, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा खुशी हुई और मुझे सबसे ज़्यादा खुशी ये हुई कि 12 साल के बाद जो है ना सिटी में उस्ताद मोहतरम मिले, तो मुझे पहचान भी गए और बहुत इज्जत से पेश आए। और उस्तादों ने बोला कि जब भी घर वापस जाना तो मेरे घर से हो करके जाना। तो मोहल्ला फ़र्रुखाबाद बहुत मशहूर जगह है हमारे सिटी दरिया खान के, तो वहाँ जो है खैर वहाँ जो है उनका घर है। तो उस्तादों से मुलाकात हुई, नाश्ता किया, गपशप हुई, मुलाकात करके बहुत ज़्यादा खुशी है अल्हम्दुलिल्लाह। अभी मैं घर को वापस जा रहा हूँ, तो पहुँचा हूँ अपनी पक्की नहर पे
تو پھر ابھی گھر چلتے ہیں اور آج کی روٹین مزہ ہی آ گیا ہے، لیکن آپ نے ویڈیو کو سکپ نہیں کرنا۔ الحمدللہ خیریت سے گھر پہنچ گیا، کھانا کھایا، تھوڑا سا آرام کیا، نماز جمعہ ادا کی، پھر واپس آ کے سویا کہ نیند آ گئی، ٹھیک ہے۔ ابھی اٹھاؤں، ٹھیک ہے، چائے وغیرہ پیتے ہیں، عبدالغنی بھائی چائے پی رہے ہیں، ٹھیک ہے، ہنس رہا ہے۔ تو باقی یہ ہے کہ آج گھر کی رونق ختم ہو گئی ہے، کیونکہ فلزہ فروخ اور فاضلہ فروخ اپنی نانی کے گھر چلی گئی ہیں۔ جب وہ گھر نہ ہو تو رونق جو ہے نا گھر کی وہ نہیں ہوتی۔ شفا اللہ، یہ کیا چیز لائے ہو؟ دکھاؤ۔ یہ سلان کی ہے؟ نہیں، یہ تو اچار ہے، یہ تو اچار ہے۔ تو ظفر دانش بھی آ گیا ہے، ٹھیک ہے نا، اس کی محبت ہے، کیونکہ میں وہاں نہیں جا سکا تو یہ ڈیلی بیس پہ آ جاتے ہیں گپ شپ کے لیے۔ یہ دکھاؤ سنیکس ہیں، یہ ہل چلتا ہے حال چال، ہلو تو چلو، ہلو تو چلو۔ حال چال ایک فلم تھی، وہ بچپن میں ہم نے دیکھی۔ اچھا، یہ کیا ہے بابو؟ بابو جی، ابو جی، رحمت جی۔ میں آیا ہوں چکن لینے، گوشت لینے بھائی صابر صاحب کی شاپ سے۔ تو دل کیا کہ فلزہ فروخ اور فاضلہ فروخ بھی نانی کے گھر آئی ہوئی ہیں، یہ نانی کا گھر ہے ان کا، تو فلزہ فروخ اور فاضلہ فروخ سے بھی ملاقات کرتا جاؤں۔ یہ دیکھیں جی، ماشاءاللہ میری گڑیا، ادھر دیکھو، شرم کا یہی ہو، ابو سے شرم کا یہی ہو، ماشاءاللہ۔ ادھر آؤ، ادھر آؤ، عنایہ بھی آ گئی ہے پیچھے سے، ادھر دیکھو، ابو آیا ہے، ابو آیا ہے، ابو آیا ہے، ماشاءاللہ۔ تو فلزہ فروخ آ گئی ہے، مجھ سے اتنا دور سے بھاگ کے آئی ہے کہ میرا ابو آ گیا، ماشاءاللہ۔ فلزہ فروخ کب آئی تھی بیٹا؟ صبح آئی تھی؟ تو صبح میں گھر پہ نہیں تھا تو یہ ادھر چلی آئی، ٹھیک ہے، جمعہ المبارک تھا نا، آج جمعہ کو چھٹی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، تو بچوں کی، تو اس لیے یہ ادھر آ گئی ہیں۔ تو فلزہ فروخ اور فاضلہ فروخ نے وہاں جھگڑا کر دیا کہ ہمیں جو ہے نا ابو کے ساتھ چلنا ہے، بس ہم یہیں نہیں رہتے، تو یہ میرے ساتھ آ گئی، ان کی امی ادھر ہی ہے، تو ان کو جو چیزیں نا عبدالغنی بھائی، یہ چیزیں اتار کے دو ان کو، خیال سے اتارنا، خیال سے اتار دے، خیال سے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اس میں گوشت بھی آگے ہیں میرے بھائی عاصم صاحب، تو میں نے ان کا کل کومنٹ دیکھا ہے، تو میرے نئے ویلوگ چینل پہ بھی، فاروق ویلوگ پہ بھی آ گئے ہیں، پہلے غنی بھرا پہ تو میرے سبسکرائبر ہیں آلریڈی، تو 2 دن پہلے آپ کا جو ہے نا کمنٹ دیکھا ہے، فاروق ویلوگ بھی دیکھ رہے ہیں آپ؟ جی بالکل، ہم آپ کی ویڈیو دیکھتے ہیں۔ اچھا، ماشاءاللہ، اور صحت بھی ٹھیک ہے؟ الحمدللہ، اللہ آپ کو خوش اور رکھے، انشاءاللہ آئندہ بھی ضرور ساری ویڈیو تو دیکھیں انشاءاللہ انشاءاللہ۔ انشاءاللہ۔ ویڈیوز ٹھیک ہیں، اچھی ہیں، زبردست، ویلوگ اچھے ہیں، وی آئی پی کیمرے دی بھی صفائی بڑی اچھی ہے، ماشاءاللہ تے ویڈیو انٹرسٹ بھی ہوندی ہے، ماشاءاللہ۔ تو بھائی کہہ رہے ہیں کہ جو ہے نا کیمرے کی صفائی بھی اچھی ہے، مطلب ویلوگ کی جو ہے نا کوالٹی بھی بہترین ہے، اور آئندہ کے لیے بھی انشاءاللہ آپ کے چینل کے ویلوگ دیکھیں گے، تو شکریہ۔ ساکو جو ہے نا، ساکو جو ہے نا توری ویڈیو دیکھنے چاس آندی ہے کہ ہوندے بھئی چلو بھئی پرلے بندے دی ویڈیو آندی دیکھن، ایک ہوندی چاس آونا، سب چاس آندی ویڈیو دیکھن۔ فی الحال میری کوشش یہ ہے کہ ویلوگ کو میں لمبا نہ کروں، مطلب 10 منٹ 12 منٹ 14 منٹ وغیرہ وغیرہ نہ کروں، ٹھیک ہے، 8 منٹ پہ ہی میں ویلوگ کو روک دوں۔ آئی ہوپ کہ ویلوگ پسند آیا ہوگا، لائک اینڈ سبسکرائب کر کے جانا ہے۔ اللہ حافظ۔